मुहर्रिक पर पेश की गई सरमायाकारी पर यह दूसरी वीडियो है। इसके 3 पहलू हैं। पहला पहलू सेफ्टी लेयर है, यानी गुर्बत से निकलने के लिए सरमायाकारी। दूसरा पहलू ग्रोथ लेयर है, यानी दौलत बढ़ाने के लिए सरमायाकारी। और तीसरा पहलू है स्ट्रेटजी लेयर, यानी कारोबारी हिकमत अमली। ये वीडियो आपको इतनी मालूमात देगी जिससे आप अपने माली सफर को शौरी और महफूज अंदाज में तय कर सकेंगे। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आइए जानते हैं वो 10 सुनहरी असूल कौन से हैं और हर पहलू पर और हर नुक्ते पर तफसील से बात करते हैं। नंबर 1, इमरजेंसी फंड की अहमियत। इमरजेंसी फंड सरमायाकारी का पहला और सबसे अहम असूल है। अगर आपके पास 6 से 12 महीनों के अखराजात कैश की सूरत में नहीं हैं, तो आप कभी भी ज़हनी सुकून के साथ सरमायाकारी नहीं कर सकते। फर्ज करें आपका माहाना खर्च 1 लाख रुपए है, तो आपके अकाउंट में कम से कम 6 से 12 लाख रुपए हर वक्त मौजूद रहने चाहिए। ये वो रकम है जिसे आपने किसी सूरत प्रॉपर्टी, स्टॉक या कारोबार में नहीं लगाना। जिंदगी इंतहाई गैर मुतवक्के है। अचानक नौकरी जाना, कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाना या कारोबार में आर्जी नुकसान होना आम सी बातें हैं। अगर इमरजेंसी फंड नहीं होगा तो आपको मजबूरी में अपने वो असासे कोड़ियों के भाव बेचने पड़ेंगे जो आपने मुनाफे के लिए खरीदे थे। ये फंड आपको जज्बाती और उजलत में किए गए फैसलों से बचाता है। ये आपकी वो मुआशी ढाल है जो कड़े वक्त में आपको किसी के आगे हाथ फैलाने से महफूज रखती है। जब आपके जहन को ये तसल्ली होती है कि बुरे हालात में भी आपका घर 1 साल तक चल सकता है, तो आप बड़े और दरेलाना मुआशी फैसले करने के काबिल हो जाते हैं। नंबर 2, कौमी बचत। पाकिस्तान में सेफ्टी लेयर या तहफ़्फ़ुज़ की तय को मजबूत करने के लिए कौमी बचत के सर्टिफिकेट सबसे महफूज और रवायती तरीका समझे जाते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये बराह रास्त रियासत यानी हुकूमत पाकिस्तान की जमानत के साथ आते हैं। निजी बैंक दिवालिया हो सकते हैं, प्राइवेट कंपनियां डूब सकती हैं, लेकिन जब तक मुल्क कायम है, आपका कौमी बचत में रखा हुआ सरमाया मुकम्मल तौर पर महफूज है। जो लोग रिस्क लेने से डरते हैं या जिन्हें बाकायदा माहाना आमदनी की जरूरत होती है, जैसे रिटायर्ड अफराद, इनके लिए बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स या रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स लाइफ लाइन का दर्जा रखते हैं। अगरचा इस पर मिलने वाला मुनाफा बाज़ औक़ात अफराते ज़र को मुकम्मल तौर पर मात नहीं दे पाता, लेकिन इसका बुनियादी मकसद दौलत को रातों रात दुगना करना नहीं है। इसका मकसद आपकी असल रकम को महफूज रखना और एक मुस्तकिल आमदनी का सिलसिला बनाना है। अपनी कुल जमा पूंजी का एक मखसूस हिस्सा हमेशा ऐसी महफूज स्कीमों में रखना चाहिए ताकि क्राइसिस के वक्त भी पहिया चलता रहे। नंबर 3, सरकारी बॉन्ड्स। सरकारी बॉन्ड जैसे कि ट्रेजरी बिल्स और पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स में सरमायाकारी करना दानिशमंदी और सरमाए के तहफ़्फ़ुज़ की एक और शानदार मिसाल है। जब हुकूमत को तरक्याती कामों या अपने अखराजात के लिए पैसों की ज़रूरत होती है तो वो ये बॉन्ड्स जारी करती है। इनमें सरमायाकारी का सबसे पुरकशिश पहलू ये है कि इसमें फ्रॉड या डिफ़ॉल्ट का खतरा लगभग 0 होता है। क्योंकि आप हुकूमत को कर्ज दे रहे होते हैं, इसलिए मुकर्रर मुद्दत के बाद आपको आपकी असल रकम मा तयशुदा मुनाफे के वापस मिलने की 100% गारंटी होती है। आमतौर पर लोग समझते हैं कि ये सिर्फ बड़े बैंकों का काम है, लेकिन अब आम शहरी भी ब्रोकरेज अकाउंट्स या बैंकों के जरिए इन सरकारी बॉन्ड्स में सरमायाकारी कर सकते हैं। ये एक फिक्स्ड इनकम टूल है जो आपको मार्केट के उतार चढ़ाव से बेनियाज कर देता है। स्टॉक मार्केट में जहां आपका सरमाया रातों रात कम हो सकता है, वहीं सरकारी बॉन्ड्स आपके पोर्टफोलियो को वो तवाज़ुन फराहम करते हैं जो मुश्किल मुआशी हालात में असाब को पुरसकून रखता है। नंबर 4, कंपाउंडिंग का जादू। दुनिया के मशहूर सरमायाकार वॉरेन बफेट कंपाउंडिंग को दुनिया का 8वां अजूबा कहते हैं।
پاکستان میں اس جادو سے فائدہ اٹھانے کا سب سے آسان اور مؤثر طریقہ میوچل فنڈز ہیں۔ یہ ایک ایسا پول ہے جہاں بہت سے سرمایہ کاروں کا پیسہ اکٹھا کر کے ماہر فنڈ مینیجر مختلف سٹاکس اور بانڈز میں لگاتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس بڑی رقم نہیں ہے تو آپ ماہانہ صرف چند ہزار روپے کی سرمایہ کاری سے شروعات کر سکتے ہیں۔ اس کا اصل جادو طویل مدت مثلا 15 سے 25 سال میں نظر آتا ہے۔ جب آپ کے منافع پر مزید منافع ملتا ہے تو رقم کی بڑھوتری کی رفتار حیران کن ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ بچوں کی اعلیٰ تعلیم یا اپنی ریٹائرمنٹ کے لیے آج 1 لاکھ روپے لگا کر بھول جائیں تو کمپاؤنڈنگ کے اثر سے وہ برسوں بعد کئی کروڑوں کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ میوچل فنڈز ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو مارکیٹ کی پیچیدگیوں کو خود نہیں سمجھنا چاہتے لیکن طویل مدتی اہداف کے لیے باقاعدہ بچت کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 5، رینٹل انکم۔ جب آپ کی سیفٹی لیئر مکمل ہو جائے اور آپ معاشی طور پر محفوظ محسوس کرنے لگیں تو اگلا قدم گروتھ لیئر میں قدم رکھنا ہے۔ اس مرحلے پر رینٹل انکم، کرائے کی آمدنی دینے والی ریل اسٹیٹ ایک بہترین اثاثہ ہے۔ پاکستان میں پراپرٹی کی قیمتوں میں اضافے کا رجحان تو رہتا ہے لیکن حقیقی مالی آزادی اس وقت ملتی ہے جب وہ پراپرٹی آپ کو ہر ماہ نقد رقم کما کر دے۔ ایک کمرشل دکان، اپارٹمنٹ یا دفتر خرید کر اسے کرائے پر چڑھانا ایک ایسا کاروبار ہے جو آپ کے سوتے وقت بھی آپ کے لیے کما رہا ہوتا ہے۔ یہ سرمایہ کاری مہنگائی کے خلاف ایک قدرتی ڈھال کا کام کرتی ہے کیونکہ جیسے جیسے مہنگائی بڑھتی ہے جائیداد کی مالیت اور کرایہ دونوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ پلاٹ خرید کر سالوں اسے خالی چھوڑے رکھنا ایک مردہ سرمایہ کاری ہے۔ اس کی بجائے وہ پراپرٹی خریدیں جس کی موجودہ وقت میں کوئی معاشی سرگرمی ہو۔ رینٹل انکم آپ کو ایک ایسی مستقل اور بڑھتی ہوئی آمدنی فراہم کرتی ہے جس سے دولت کئی گنا بڑھتی ہے۔ نمبر 6، کاروبار کو بڑھانا۔ کسی بھی انسان کے لیے سب سے بہترین اور منافع بخش سرمایہ کاری اس کا اپنا چلتا ہوا کاروبار ہوتا ہے۔ جب آپ کا کاروبار منافع بخش ہو جائے تو اس منافع کو پرتعیش گاڑیوں یا غیر ضروری اشیاء پر اڑانے کی بجائے اسے دوبارہ اپنے ہی کاروبار کو وسعت دینے میں لگائیں۔ نئی برانچ کھولیں، مارکیٹنگ بجٹ بڑھائیں یا نئی پروڈکٹس متعارف کروائیں۔ آپ کے اپنے کاروبار کا ROI دنیا کے کسی بھی بینک یا مارکیٹ سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان کے معاشی تناظر میں ایکسپورٹ اورینٹڈ کاروبار بنانا ایک ماسٹر اسٹروک ہے۔ اگر آپ کا کاروبار مقامی مارکیٹ تک محدود ہے تو آپ روپے کی گرتی ہوئی قدر کا شکار رہیں گے، لیکن اگر آپ فری لانسنگ IT سروسز یا مینوفیکچرنگ کے ذریعے اپنی مصنوعات بین الاقوامی مارکیٹ میں بیچتے ہیں تو آپ کی آمدنی ڈالرز یا پاؤنڈ میں ہوگی۔ یہ حکمت عملی آپ کو مقامی معاشی بحرانوں سے مکمل طور پر محفوظ کر دیتی ہے۔ نمبر 7، پیداواری زمین۔ پاکستان میں زمینوں کی خرید و فروخت کا بہت رجحان ہے لیکن بدقسمتی سے لوگ اکثر ایسی ہاؤسنگ سوسائٹی کی فائلیں یا بنجر زمینیں خرید لیتے ہیں جن کا اشروں تک کوئی مصرف نہیں ہوتا۔ گروتھ لیئر کا ایک اہم اصول یہ ہے کہ آپ کا سرمایہ متحرک ہونا چاہیے۔ بنجر زمین یا فائلوں میں پھنسا ہوا پیسہ آپ کو کوئی فوری فائدہ نہیں دیتا۔ اس کے برعکس پیداواری اور زرعی زمین میں سرمایہ کاری کرنا ایک دگنا منافع بخش ہوتا ہے۔ ایک ایسی زمین خریدیں جہاں فصل اگائی جا سکے، باغات لگائے جا سکیں یا جسے لائف سٹاک کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ ایسی زمین نہ صرف وقت کے ساتھ اپنی مالیت میں اضافہ کرتی ہے بلکہ یہ آپ کو ہر 6 ماہ بعد فصل یا ٹھیکے کی صورت میں ایک ٹھوس منافع بھی دیتی ہے۔ پیداواری زمین ایک زندہ اثاثہ ہے جو معاشی حالات خراب ہونے پر بھی آپ کو غذا اور ٹھوس آمدنی فراہم کرتی ہے۔ نمبر 8، کرنسی ٹریڈنگ۔ پاکستان جیسے معاشی حالات میں جہاں مقامی کرنسی روپے کی قدر میں تیزی سے کمی واقع ہونے کا خدشہ ہر وقت موجود رہتا ہے، وہاں اپنے سرمایہ کو بچانے کے لیے غیر ملکی کرنسی کا سہارا لینا ایک اہم دفاعی حکمت عملی ہے۔ اپنے مجموعی پورٹ فولیو کا ایک مخصوص حصہ امریکی ڈالر، یورو یا برطانوی پاؤنڈ جیسی مستحکم کرنسیوں میں رکھنا آپ کو مہنگائی اور روپے کی گراوٹ کے دوہرے نقصان سے بچاتا ہے۔ اگر ملک میں اچانک معاشی بحران آ جائے یا درآمدات مہنگی ہو جائیں تو آپ کی مقامی کرنسی میں پڑی ہوئی بچت کی قوت خرید تیزی سے کم ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس مستحکم غیر ملکی کرنسی موجود ہے
तो वो आपकी दौलत की कुव्वत खरीद को बरकरार रखती है। याद रखें कि इसका मकसद रोजाना की बुनियाद पर ट्रेडिंग करके जुआ खेलना नहीं है, बल्कि इसे मुआशी झटकों के खिलाफ एक हेजिंग टूल के तौर पर इस्तेमाल करना है। नंबर 9, तनख्वाहों का रिजर्व। कारोबारी हजरात के लिए सबसे बड़ा डरावना ख्वाब वो महीना होता है जब मार्केट में मंदी हो, सेल्स गिर जाएं, लेकिन महीने के आखिर में मुलाजमीन की तनख्वाहें और दफ्तर के बिल बहरहाल अदा करने हों। एक दूरअंदेश और कामयाब कारोबारी शख्स कभी भी अपनी माहाना सेल्स पर 100% इन्हिसार नहीं करता। कारोबारी हिकमत अमली का एक सुनहरी असूल पे रोल रिजर्व बनाना है। आपके बिजनेस अकाउंट में कम अज कम 6 से 12 माह की तनख्वाहों और बुनियादी अखराजात के बराबर नकद रकम हर वक्त मौजूद होनी चाहिए। ये वो रकम है जो आपके कारोबार की बका की जमानत है। आलमी वबा हो या मुल्क में अचानक सियासी अदम इस्तेहकाम, अगर मार्केट महीनों तक बंद भी रहे तो ये रिजर्व आपको अपने बेहतरीन मुलाजमीन को निकालने से बचाएगा। मुलाजमीन कारोबार की रीढ़ की हड्डी होते हैं। इनका माली तहफ़्फ़ुज़ आपके कारोबार के इस्तेहकाम को यकीनी बनाता है। नंबर 10, असासाजात बराए कारोबार। कारोबार को हकीकी मानों में मालियाती दबाव से आज़ाद करने के लिए ये एक इंतहाई एडवांस और ताकतवर हिकमत अमली है। हर कारोबार के कुछ फिक्स्ड अखराजात होते हैं, जैसे दफ्तर का किराया, बिजली के बिल और मुस्तकिल मुलाजमीन की तनख्वाहें। जब आपको ये अखराजात हर माह अपनी सेल्स में से निकालने पड़ते हैं तो आप हमेशा एक प्रेशर में रहते हैं। इसका बेहतरीन हल ये है कि कारोबार के मुनाफे से एक ऐसी कमर्शियल प्रॉपर्टी, दुकान या दफ्तर खरीदें और उसे किराए पर चढ़ा दें। हदफ ये होना चाहिए कि इस असासे से आने वाला किराया आपके कारोबार के तमाम फिक्स्ड अखराजात को पूरा करे। जब आपका बिजनेस इस मकाम पर पहुंच जाता है कि इसे अपने बुनियादी अखराजात चलाने के लिए रोजमर्रा की सेल्स का मोहताज नहीं रहना पड़ता, तो आपका कारोबार सही मानों में आजाद हो जाता है। अब आप जो भी इजाफी सेल करेंगे वो आपका खालिस मुनाफा होगा। सरमायाकारी कोई मुश्किल काम नहीं है। आप 10 रुपए जमा करने से भी शुरू कर सकते हैं और 10 करोड़ तक जा सकते हैं। बस आपको फैसला करना है और शुरू करना है। मुहर्रिक को अपनी कामयाबी में हम सफर बनाएं, क्योंकि आपकी कामयाबी तक हम हैं आपके साथ।